अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। वज़ीर आज़म ने आज पार्टी तर्जुमानों का इजलास किया और उनका ये कहना था कि सानेहा मरी पर उन्हें इंतहाई अफसोस हुआ है और वो चाहते हैं कि इंक्वायरी कमेटी की जो तहकीकात हैं वो जल्द से जल्द हक़ाइक़ जो हैं वो सामने लाए जाएँ। साथ ही उनका कहना था कि मौजूदा हुकूमत सयाहत में बहुत आगे फ़रोग़ कर चुकी है, लेकिन उन्होंने साथ में ये भी कहा कि मरी में जो रिहाइश की कमी है इसको दूर किया जाए, इस तमाम मामले को जदीद तरीके से रेगुलेट करने की ज़रूरत है। आज इसी इजलास में हमने ये भी देखा कि पार्टी फंडिंग के हवाले से फ़ारूक हबीब साहब और बाबर अवान साहब ने वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग भी दी और जो सानेहा मरी है उस पर ब्रीफिंग हसन खावर साहब ने दी थी। पार्टी फंडिंग के हवाले से वज़ीर आज़म का कहना था कि स्क्रूटनी कमेटी ने उन्हें क्लियर करार दिया है, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, और साथ ही उन्होंने कहा कि हमने तमाम रसीदें इलेक्शन कमीशन में जमा कराई हैं, जिसे 31 करोड़ का जिक्र भी किया जा रहा है। 2 मरतबा और रसीदें जमा कराई जा चुकी हैं और अगली समात में ये मामलात हल हो जाएंगे। लेकिन उन्होंने इस बात पर भी जोर दिया कि तमाम जो दीगर जमातें हैं उनकी रसीदें भी सामने लानी चाहिए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाहिद जमात है जिसकी तमाम डोनर्स की तफसील जो है वो सामने आ चुकी है। ये आज की ब्रीफिंग के हवाले से। इसके अलावा जो पार्टी तंजीमी ढांचा है उस पर भी उन्होंने हिदायत जारी की है। बल्दियाती इंतखाबात से कबल वो चाहते हैं कि लोगों को मुतहर्रिक भी किया जाए। दूसरी जानिब आपको ये भी बताते चलें कि अपोजिशन जमातें मौजूदा हुकूमत को कड़ी तनकीद का निशाना बना रही हैं सानिया मरी के हवाले से, और हमजा शहबाज ने तो जुडिशल इंक्वायरी का मुतालबा भी कर लिया है। इसके साथ साथ आज अपोजिशन रहनुमाओं की एक बैठक जिसके अंदर उन्होंने जो मिनी बजट है उसके हवाले से किस तरह से हुकूमत को पार्लियामेंट के अंदर टफ टाइम देना है इस पर भी मशावरत हुई। आज इन्हीं उम्र पर हम बात करेंगे। सानेहा मरी पर तहकीकाती कमेटी क्या आई वॉश है या फिर वाक़तन हक़ाइक़ सामने आएंगे और जो कोई भी कोताही का मुर्तकिब होगा उसे कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। दूसरी जानिब पार्टी फंडिंग के हवाले से और अपोजिशन क्या सोचे बैठी है इस पर भी बात कर लेते हैं। अपने मोहतरम मेहमानों का मैं तारुफ कराती चलूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब असेंबली के मेंबर और तर्जुमान नदीम कुरैशी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। हमारे साथ होंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बैरिस्टर आमिर हसन, जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कौमी असेंबली के मेंबर अली गौहर बलोच साहब, आपका भी बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। नदीम कुरैशी साहब, तहकीकाती कमेटी का कायम होना वज़ीर आज़म का इज़हार अफसोस भी है, साथ साथ राजा बिशारत साहब की आज एक हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी देखी। किस किस्म के हक़ाइक़ सामने लाने की कोशिश की जा रही है, जबकि मुस्तकिल तवातुर से मैं कहूँगी कि जो हुकूमती रहनुमा हैं वो मौसम की ख़राबी को ही मोर्द इल्ज़ाम ठहरा रहे हैं। और बल्कि आज तो राजा बिशारत साहब ने कहा कि ये नागहानी आफत है, इसमें ना कोई ट्रैफिक का मसला था ना कोई और मसला था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए नादिया, मैं सबसे पहले तो इज़हार अफसोस करूंगा उन मज़लूमीन के साथ जो इस हादसे में जहां वक्त हुए, अल्लाह को प्यारे हुए, और पूरी कौम की तरह आप में हम सब अफसोस हैं। कोई शख्स भी नहीं चाहता कि कोई इंसानी जान ना हक जाया हो जाए। एक फैमिली, एक फर्द, उसकी कीमत उसी फैमिली को पता है जो फर्द से जुदा हो जाता है। और हमने देखना ये है कि ये जो नाकानी आफात होती हैं या जो कुदरती आफात होती है जिसमें सैलाब है, जलजला है या ये बर्फानी तूफान है, क्या ये किसी शख्स का पैदा करता है या किसी हुकूमत का पैदा करता है? तो कोई शख्स भी इस बात पर नहीं मानेगा। ये अल्लाह की तरफ से फैसले होते हैं। हमने देखना ये है कि गवर्नमेंट की मैनेजमेंट कहाँ थी और गवर्नमेंट ने इसमें क्या रोल प्ले किया। इस हद तक फैक्ट फाइंडिंग की पे बात होगी कि वो कौन लोग थे, ये क्या वजह थी कि इस एक महदूद व्हीकल से ज्यादा गाड़ियां कैसे वहां पहुंची, इसको जरूर देखा जाएगा। जहां तक बात है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की, आपने देखा कि जैसे ये चीजें रिपोर्ट हुई, जैसे खबर फ्लैश हुई कि जी लोग ज्यादा आ गए हैं, गवर्नमेंट ने फौरन तौर पर एक्शन लिया। और अब यकीन करें, रावलपिंडी से लेकर मरी तक जो 45-50 किलोमीटर का एरिया है, वहां एक भी कैजुअलिटी नहीं हुई अल्लाह की रहमत से। ये जब गलियात का सिलसिला शुरू हो जाता है, बहुत थोड़ी है, 2 गाड़ियां बम में शुरू गुजरती हैं और वहां फौरी तौर पर जो तूफानी बर्फबारी शुरू हुई है उसकी वजह से ये हादसा रूनुमा हुआ। गवर्नमेंट हर सूरत कोशिश करती रही कि इस हादसे के असरात, बदतरीन असरात को कम किया जा सके। आपने देखा पूरा मैकेनिज्म बनाया गया, पाक फौज भी वहां पहुंची। नहीं, लेकिन ये सब माजरत के साथ नदीम कुरैशी साहब माजरत के साथ हम आंखें मूंद कर तो नहीं बैठते, ना ही आप बैठते हैं। आपके पास सोशल मीडिया पर भी वहां पर फंसे लोगों की आहो बका भी मौजूद होगी।
वहाँ जो कुछ उनके साथ सलूक हो रहा है वो भी सबके सामने है, जितनी देर से आपकी मशीनरी मुतहर्रिक हुई वो भी आपको इल्म है, वरना अगर ऐसा ना होता तो किसी इंक्वायरी कमेटी की तो कोई जरूरत ही नहीं थी ना। एक नागहानी आफत आई, हुकूमत ने बर वक्त एक्शन लिया, उसमें जितनों को बचा सके, जो जाहिर है नहीं बचा सके तो उसमें फिर किसी को आप मुर्द इल्जाम नहीं ठहराते। तो मैं सिर्फ यही जानना चाह रही थी कि क्या ये एहसास कहीं मौजूद है कि जी हमारी जिम्मेदारी थी, जी हमसे कहीं ना कहीं बल्कि काफी कोताहियां हुई हैं जिसका इदराक अब हम करने जा रहे हैं। अभी तक माजरत के साथ ये नजर नहीं आता, सिर्फ बर्फानी तूफान हमें सुनने में आ रहा है। जी नदीम कुरैशी साहब। देखें नादिया, आप एक बात को अंडरस्टैंड करें। सबसे पहली बात तो ये कि जब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने ट्वीट किया, उन्होंने इज़हार अफसोस के साथ साथ अपनी गलती को भी तस्लीम किया और एडमिनिस्ट्रेशन की गलती को भी तस्लीम किया। किसी भी जगह हमने ये नहीं कहा कि ये नेचुरली हुआ है। देखिए नेचुरल तो था, तो बर्फबारी का हो जाना, तूफानी बर्फबारी का हो जाना। अच्छा, मेरे ख्याल से नदीम कुरैशी साहब आपसे राब्ता जो है वो हमारा मुनक़ता हुआ है। वज़ीर आज़म ने अपनी ट्वीट में जी हमने देखना ये है कि क्या वजह थी कि एक कैपेसिटी रखने वाले एरिया में इतनी गाड़ियां कैसे गई। और आपको एक अर्ज करती हूँ, जब सही नदीम कुरैशी साहब समझ में आ गया। आज भी बैरिस्टर आमिर आपने सुन लिया, नदीम कुरैशी साहब का भी शुक्र है कि एवरीबडी इज अलाइंड ओवर हियर इन द गवर्नमेंट, यू नो, ये नहीं है कि किसी का बयानिया कुछ और है और किसी का कुछ है। वजीर आजम की ट्वीट का भी जिक्र किया है नदीम कुरैशी साहब ने, और आज और जो कुछ हुकूमत की मशीनरी हरकत में आई। मैं सिर्फ ये जानना चाहती हूँ, इंक्वायरी कमेटी की तश्कील, आज बाकायदा हसन खावर साहब से ब्रीफिंग और जो कुछ वज़ीर आला बुज़दार साहब अब एक्शन लेते नज़र आ रहे हैं, आपके नज़दीक इससे चीज़ें बेहतर होंगी या आपके नज़दीक ये एक आई वॉश है? देखिए, मेरे नज़दीक इस हुकूमत के जितने भी मामला 3.5 साल में हुए हैं और जितनी इंक्वायरीज़ की कमिटीज़ बनी हैं, वो साने साहिवाल से लेके साने मरी तक हो, वो आई वॉश है। और जो देखिए बात क्या होती है, कितनी बेहिसी से कह दिया जाता है कि इसमें हुकूमत का क्या कसूर है। अगर कोई तूफ़ान आ जाए, भाई दुनिया भर में कोई डिज़ास्टर मैनेजमेंट नाम की भी चीज़ है, और हुकूमतें इसीलिए होती हैं कि अगर कोई कुदरती आफत आ भी जाए तो उसके नुकसानात को कम से कम किया जाए, ना कि लोगों को ठठरने के लिए और मरने के लिए सड़कों के ऊपर छोड़ दिया जाए। और कितनी दूर, ये कोई दूर अफ्तादा इलाका था? आप बताएं नादिया साहबा, ये इस्लामाबाद से चंद किलोमीटर के फासले पे है, 30, 40, 50 किलोमीटर वज़ीर आज़म हाउस से, और वहाँ पे लोग ठठर के, ये तो हमें मिसालें सुनाते थे फरात के किनारे कुत्ते के प्यासे मरने की, और आजकल तो बात ये है कि वज़ीर आज़म से चंद किलोमीटर के फासले के ऊपर लोग सर्दी में ठठर के मर गए। बड़े बड़े रेस्ट हाउसेस थे, बड़े बड़े आपके रेस्क्यू के इदारे होंगे, बड़ी बड़ी बातें होंगी, और वो कोई दूर अफ्तादा इलाका नहीं था, वो एक तरक्की याफ्ता इलाका है जहाँ पे ये सब कुछ हुआ है। लेकिन किसी की कान पे जूं तक नहीं रेंगी। वजीर आजम आज भी टीटू सुल्तान बन के एक ट्वीट करके कौम पे एहसान किए हुए हैं, हमने ट्वीट में कह दिया है कि ऐसे होगा। क्या वजीर आजम का फर्ज नहीं था वहां पे पहुंचते? और वो वजीर आला जिन्होंने एक हेलीकॉप्टर के ऊपर अपना नज़ारा दिखा के, और वो अपने आप को मेरे ख्याल से कोई पीर पगाड़ों समझने लगे हैं कि कभी कभी वो भी चेहरा करवाया करेंगे और उसका भी नजराना वसूल करेंगे। मैं समझता हूँ कि वो शख्स जो कश्ती डूबने की बातें करता था, जो शख्स बातें करता था कि अगर कोई भी गलती हो तो हुक्मरान उसमें होता है, आज कहाँ पे है इस्तीफा? ट्रेन हादसे हो जाए ये बेइस, बड़ी बड़ी करप्शन हो जाए ये बेइस, साने साहिवाल हो जाए ये बेइस, मरी के अंदर लोग ठठर के मारे जाएं ये बेइस, किसका इस्तीफा है? अभी तक किसने इस्तीफा दिया है? देखिए, हमें बातें नादिया साहबा इन्होंने सुनाई बहुत थी, और बातें ये नहीं थी कि ये इन्होंने तो इतनी छोटी बातें कि भाई छोटा सा भी मामला हो तो वजीर आजम होता है, ये गाड़ी पे क्यों जाता है, साइकिल पे जाना चाहिए, वजीर आजम अंदर क्यों बैठा है, बाहर क्यों नहीं निकलता? ठीक है, मैं जरा अली गौहर साहब से भी ओपनिंग रिमार्क्स ले लूं। क्यों हमारे मुल्क में अब तक वैसा लीडर हमें नजर नहीं आते अली गौहर साहब, जिस तरह से हमने न्यूजीलैंड में देखा वजीर आजम कैसे जाके गले लगाने लगी लोगों को, वो जो एक दाद रसी है, वो एक एम्पैथी है जो लोगों को समझ में आनी चाहिए, वो हमारे यहाँ माइनस रही। आज भी होटल्स का जिक्र है,
لیکن پتہ نہیں کوئی یہ پوچھ رہا ہے کہ وہاں کے ہوٹلز نے کتنا اوور چارجنگ کی بات کی. یہ ساری ویڈیوز بھی سب کے سامنے ہیں, وہاں لوگ کتنا قسم پرسی کے عالم میں پھنسے ہوئے تھے. اب یہ فرمائیے گا کہ آپ لوگوں نے جوڈیشل انکوائری کا مطالبہ کیوں کیا ہے؟ کیا اس انکوائری کمیٹی پر آپ کو بھروسہ نہیں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں نادیہ, 3-4 جو ہیں مطلب ہے کہ ان 3-4 سالوں میں جو حادثات ہمارے ملک میں ہوئے, اور جب سے یہ مطلب ہے کہ بے حس حکومت جو ہے اس پاکستان پر ہمارے ملک پر مسلط ہوئی ہے, آپ اندازہ کریں کہ ذرا ان کے بیانات سنیں کہ اگر واقعہ ساہیوال ہو جائے تو یہ کہتے ہیں کہ مقتولین جو تھے وہ مشکوک تھے. اگر ہزارہ میں واقعہ ہو جائے تو یہ کہتے ہیں کہ مقتولین جو ہیں ان کے جو ورثہ ہیں وہ ذمہ دار ہیں اس واقعہ کے. اور وہ تو کہہ رہے تھے بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے. ہاں وہی ہے نا کہ مطلب ہے کہ وہ ان کے ورثہ ذمہ دار ہیں اور ان کی بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے, وہ ان کے ورثہ کو جواب ملتا ہے. کہ یہ سیاحت والا یہ واقعہ ہو گیا, مری والا یہ ایک حادثہ ہو گیا, تو یہاں پر بھی جو مورد الزام ہیں وہ سیاحوں کو اور ان لوگوں کو گراندا جا رہا ہے جو بیچارے اس مصیبت میں پھنس کے جام شہادت نوش کر چکے, اور باقی لوگ جو ہیں وہ ابھی مطلب ہے کہ ابھی تک بھی لوگ پراپر طریقے کے ساتھ ان کو ریسکیو نہیں کیا جا سکا جو مری کے حالات ہیں, اور لوگ پراپر طریقے سے اس مصیبت سے نہیں نکل سکے. دیکھیں گزارش یہ ہے, مسائل آتے ہیں, واقعات ہو جاتے ہیں. آپ نے جس طرح سے انٹرو میں کہا ہے حکومتوں کا کام ہے اس سے پہلے مطلب ہے کہ ان حالات سے پہلے اس کی پراپر طریقے کے ساتھ اس کی تیاری کرنا, پری ارینجمنٹس کرنا. لیکن آج گزارش, آج آپ دیکھیں ایک وہ ٹائم تھا نا, ظاہر ہے ہم پنجاب میں زیادہ ٹائم ہماری بھی کافی عرصہ حکومت رہی. شہباز شریف صاحب کا رول ماڈل ان کے سامنے ہے. مری میں سردیوں کا موسم شروع ہوتا تھا, گرمیوں کا موسم شروع ہوتا تھا, 3-4 میٹنگز 2 مہینے پہلے چیف منسٹر کی زیر قیادت ہوتی تھی, وہاں کے ارینجمنٹس چیک کیے جاتے تھے. اور سب سے افسوسناک اور دردناک میں آپ کو صورتحال بتاؤں ان کی بے حسی کی, کہ ایک میں سوشل میڈیا پر دیکھ رہا تھا کہ ایک ڈرائیور کا انٹرویو تھا, وہ شہباز صاحب نے اربوں روپے کی لاگت سے مشینری خریدی تھی, یہ جو سلو موور یا سلو ریموور بولتے ہیں, وہ برف کو جو صاف کرنے والی, وہ مشینری جو ہے اربوں روپے کی لاگت سے. وہ ڈرائیور کا انٹرویو آ رہا تھا, وہ بتا رہا تھا کہ بھائی اس سے کسی نے پوچھا کہ آپ اس مشینری کو استعمال کیوں نہیں کر رہے, چلو اس نے کہا جی اس میں تیل ڈلوانے کے پیسے نہیں ہیں گورنمنٹ کے پاس. مجھے بتائیں نا جوڈیشل انکوائری کا مطالبہ کیوں کر رہے ہیں؟ ایک تحقیقاتی کمیٹی تو آلریڈی تشکیل ہے اور وہ رپورٹ پبلک بھی کی جائے گی, راجہ بشارت صاحب نے کہا ہے. دیکھیں بات یہ ہے نادیہ کہ جوڈیشل انکوائری کون سی انکوائریز, آپ نے جس کام پر اس نالائق وزیر اعظم نے نوٹس لیا ہے وہی کام خوں کھاتے, پنجابی کا ایک لفظ ہے خوں کھاتے, شاید آپ کو سمجھ نہ ہو لیکن جو کہتے ہیں کہ اس کو مطلب ہے کہ وہ اس کو خوں کھاتے ڈال دینا, اس کو جو ہے وہ ردی کی ٹوکری میں ڈال دینا. بات یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک واقعہ ہوا جو چینی چوری کا تھا, اور جو مطلب ہے کہ وہ واقعہ ہوا, اس واقعے میں آپ کو پتہ ہے کہ جو ان کا کون بنا انکوائری آفیسر, کس نے ججمنٹ کی جہانگیر ترین کے کیس میں, ان کا ہی ایک سینیٹر, اس کو کہا کہ تم یار, اور ہمارے ٹائم میں, میری گزارش سن لینا, میری بات مکمل ہونے دے, ہمارے ٹائم میں جو بنتی تھی مطلب ہے کہ وہ انکوائری کمیٹی, اس میں ہر ایجنسی کا بندہ ڈالا جاتا تھا اور واٹس ایپ پر بنتی تھی, اور سپریم کورٹ کے ججز کو اوپر نگران لگایا جاتا تھا. آج اس کا واحد حل جوڈیشل انکوائری ہے. جوڈیشل انکوائری میں ذمہ داروں کا تعین کیا جائے اور ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے, اور باقی تمام کیسوں کی طرح خوں کھاتے نہ ڈالا جائے. خوں کھاتے نہ ڈالا جائے, that's a new word for me, لیکن ٹھیک ہے, میں اس کو بہت اچھی طرح سے اسٹڈی کروں گی. دوسرے میرے خیال سے اسے جسے آپ لوگ کھڈے لائن لگانا کہہ دیتے ہیں. لیٹس ٹیک اے بریک. یا بریک سے جب واپس آئیں گے, ثانیہ مری کے حوالے سے جو انکوائری کمیٹی ہے اس پہ اپوزیشن تو سمجھتی ہے کہ کچھ خاص خاطر خواہ پیش رفت نہیں ہوگی. بہرحال آج فورن فنڈنگ کیس کے حوالے سے بھی بات ہوئی ہے, ذرا اس پر بھی بات کر لیتے ہیں اپنے محترم مہمانوں سے رائٹ آفٹر دس ویری شارٹ بریک. ویلکم بیک. آج پارٹی ترجمانوں کے اجلاس میں فورن فنڈنگ کیس کے حوالے سے بھی بریفنگ دی گئی. وزیر اعظم نے جو کہا ابتدا میں نے آپ کو بتایا. ندیم قریشی صاحب, وزیر اعظم کہتے ہیں اسکروٹنی کمیٹی نے تحریک انصاف کو کلیئر قرار دے دیا ہے, جبکہ اپوزیشن جماعتیں اور وہ جو رپورٹ سامنے آئی ہے اس میں
بہت سارے بینک اکاؤنٹس جو ہیں وہ ظاہر نہیں کیے گئے، کچھ رقم ہے جو ظاہر نہیں کی گئی جو فنڈنگ ہے، پھر آپ لوگ کیوں یہ سمجھ رہے ہیں کہ اسکروٹنی کمیٹی نے تحریک انصاف کو کلیئرنس دے دی ہے، کلیئر قرار دیا ہے؟ کیا وزیر اعظم کو غلط بریف کیا جا رہا ہے؟ نادیہ، میں آپ کی بات کا جواب دینے سے پہلے چند منٹ کے لیے میں علی گور بلو صاحب کی بات کا جواب دینا چاہوں گا۔ ایک تو آپ نے علی گور بلو کو پورا موقع دے دیا جلسہ کرنے کا، یہ ٹاک شو ہے، اس میں 2 منٹ میں نے بولنا ہے، 2 منٹ آپ سب دوسرے نے بولنا ہے، یہ جلسہ سمجھ کر اپنی ساری باتیں جو ہے نا یہاں فرماتے ہیں۔ ایک تو میں ان کو عرض کر دوں گا، یہ پڑوسی ملک کے ڈرامے دیکھتے ہیں نا جی، ساس بہو کے تانوں کی طرح، اس سے باہر نکل آئے۔ اس پوری قوم کو اب اکٹھے ہو کر کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے۔ میرے بھائی، ماڈل ٹاؤن میں جب نہتی خواتین کو گولیاں ماری جا رہی تھی تو شہباز شریف کی حکومت تھی اس ملک میں، جو زچہ عورتیں جن کے پیٹ پہ بچے تھے اور ان کو مار دیا گیا، وہ بھی لاشیں آج سوال کرتی ہیں ہم سب سے کہ ان کا ذمہ دار کون ہے۔ اتنا تنقید نہ کیا کریں، تنقید وہی کیا کریں جو آپ کے دور میں نہیں اس کے ہوا۔ حقائق بھی تو آپ لوگوں نے سامنے لانے تھے، آپ لوگوں نے وعدہ کیا تھا نا۔ بات سنیں، بجائے اس کے کہ قدرتی آفت پہ لوگوں کی بات ہوئی، آپ قوم کے زخموں پر مرہم رکھے آپ نمک چھڑکتے ہیں، آپ جلتی پر تیل پھینکتے ہیں۔ آپ مطلب ایک ایسا واقعہ جی، سوشل میڈیا پہ ایک ڈرائیور نے کہا کہ پیٹرول کے پیسے نہیں ہے گورنمنٹ کے پاس۔ بھائی نہ کیا کرے ایسی باتیں، ہم نے ایک دن سب نے اللہ کو جواب دینا ہے۔ اپنی پارٹی لیڈرشپ کی خوشامد میں ہم کو تمام حدود کراس کر جاتے ہیں جن کو اخلاقی حدود کہتے ہیں۔ آپ کے سامنے صورتحال ہے، پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے، موجودہ حکومت نے جو بن سکا کیا، ورنہ یہ بات بہت زیادہ ہوتی۔ اب یہ تانے دے رہے ہیں کہ وزیر اعظم پاکستان وہاں نہیں گئے، وزیر اعلیٰ خود موجود تھے، اور میری آنکھیں تب دیکھ رہی تھی کہ شاید خاقان عباسی صاحب جو سابق وزیر اعظم ہے اور جن کا وہ حلقہ انتخاب ہے، وہ لوگوں سے گلے مل کر ان کی بڑی داد رسی کر رہے تھے، سارے میڈیا نے دکھایا ہے۔ شہباز شریف صاحب بھی لانگ بوٹس کے ساتھ اور اپنے ہیڈ کے ساتھ موجود تھے۔ تو باتیں وہی کریں جس پر آپ خود عمل کریں۔ نہیں، بٹ one thing ندیم قریشی صاحب، this is ٹھیک ہے، انسانیت کے تحت ان سب لوگوں کو جانا چاہیے، لیکن کیا حکومتی مشینری تو آپ لوگوں کے انڈر ہے نا، حرکت میں تو اس نے آنا ہے، ایک سسٹم ہوتا ہے جس کے تحت ان تمام ڈیزاسٹر کو مینج کیا جاتا ہے۔ Why do you want the opposition to go there and do their work؟ میں اپوزیشن سے یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ وہی بات کریں جو یہ خود عمل کرتے ہوں۔ گورنمنٹ نے سب کچھ کیا، نادیہ میں وہاں گراؤنڈ ریئلٹی سے واقف ہوں، آپ میری بہن اگر ہے۔ سب کچھ کیا تو تحقیقاتی کمیٹی کیوں تشکیل دے رہے ہیں؟ بس کر دیا نا سب کچھ، بہت ساری چیزیں بس میں نہیں تھی، قدرتی آفت تھی۔ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں الیکشن کمیشن کی جو فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ کے حوالے سے پرائم منسٹر نے بالکل ٹھیک کہا۔ فورن فنڈنگ اس وقت ہوتی ہے ممنوع کہ اگر کسی غیر ملک نے سے پاکستان کو کسی پڑوسی ملک نے، دوست ملک نے بھی پاکستان تحریک انصاف کو فنڈنگ کی ہو، اور اپنے مقاصد کے استعمال کے لیے پاکستان تحریک انصاف یا کسی بھی پارٹی کو یہ موقع دیا ہوگا جو اپنے ملک میں پالیٹکس کرے۔ میں بطور ایک پولیٹیکل ورکر سمجھتا ہوں ایک آدھ پارٹیز جن کے آج کل سربراہ لندن میں بڑے خطابات کرتے پائے جاتے ہیں، ان سمیت، میں پی ایم ایل این کی بات نہیں کر رہا، میں الطاف حسین کی بات کر رہا ہوں، ان کے علاوہ شاید کسی پارٹی کو پاکستان میں کوئی فورن فنڈنگ ممنوع ہوتی ہو۔ تو الیکشن کمیشن کی جو فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ ہے اس میں کہیں نہیں کہا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف کو کسی مخالف ملک نے، ان کی کسی ایجنسی نے، کسی ادارے نے فورن فنڈنگ کی ہے۔ اچھا، تو کلیئر کہاں، مطلب وہ کہاں گیا رپورٹ میں کہ جی کلیئر کر دیا ہے اسکروٹنی کمیٹی نے آپ کو؟ بیرسٹر صاحب، آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ فورن فنڈنگ کے حوالے سے وزیر اعظم کو جو ایڈوائزرز ہیں وہ غلط بریف کر رہے ہیں، یا آپ بھی سمجھتے ہیں کہ یس دس از رائٹ، ایک طرح سے اسکروٹنی کمیٹی نے کلیئر قرار دے دیا، کوئی ممنوع فنڈنگ کی بات نہیں کی گئی ہے ابھی؟ دیکھیں، ابھی علی گور صاحب نے استعمال کیا لفظ جو خو کھاتے ڈالنا، ایک اور لفظ ہے ڈنگ ٹپاؤ، اور یہ حکومت 3.5 سال سے ڈنگ ٹپاؤ پہ ہے۔ کوئی اس کے ایڈوائزر سے نکما، جتنا عمران خان خود نکمے ہیں اس سے زیادہ ان کے ایڈوائزرز نکمے ہیں۔ دیکھیں، اس میں واضح طور پہ لکھا ہے، اسکروٹنی کمیٹی نے بتا دیا ہے کہ انہوں نے 31 کروڑ روپے تو شو نہیں کیے، اور درجنوں اکاؤنٹس جو ہیں انہیں چھپا کے رکھا ہوا ہے۔ یہ تو اسکروٹنی کی رپورٹ آ گئی۔ دوسرا 2017 کا جو ایکٹ ہے اس کے تحت جو اس کا سیکشن 204 ہے، اس میں واضح ہے کہ آپ کسی غیر ملکی تنظیم سے کوئی فورن فنڈنگ نہیں لے سکتے، اور اس میں واضح ہو گیا۔ اور عمران خان خود کہتے ہیں کہ ہمیں بہت سی تنظیموں نے اور لوگوں نے فنڈ دیا ہے ہماری سیاسی جماعت کو۔ لیکن یہ سوال اس لیے اٹھے ہیں کہ باقی سیاسی جماعتوں نے پاکستان کے اندر سیاسی تحریک برپا کی تھی،
इलेक्शन की कैंपेन जो थी, लेकिन इमरान खान ने कमर्शियल कैंपेन चलाई है, वो आपके सामने है। ये जलसों को करोड़ों की कीमत पे ले गए हैं, वो आपके, ये चीजें आपको छुपी नहीं है। और इसे अब देखेंगे, ना मेरे कहने से कोई बात बनेगी, स्क्रूटनी रिपोर्ट चली गई है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास, और वो अब अपनी जुडिशियल पावर्स के तहत इसे बताएगा कि वो क्या है। रिपोर्ट उसी के लिए थी, उसी पे उसने फैसला करना है। ना वजीर आजम के इत्मीनान से कुछ बनेगा, ना हमारे शोर मचाने से कुछ बनेगा। और मैं आज भी समझता हूँ कि खुदा के लिए इस तरह अपने आप को झाड़ पूछ के साइड पे ना हो जाए। ज्यादा बेहतर है कि आपको हुकूमत नहीं करनी आती तो अलहदा हो और लोगों का हक के हुक्मरानी उन्हें लुटा दें। चलें, अब वो जो हक के हुक्मरानी का आप जिक्र कर रहे हैं उस पर ऑपोजिशन क्या सोचे बैठी, वो तो हम बाद में बात करेंगे। लेकिन अली गौहर बलोच साहब, बैरिस्टर साहब ने भी कहा कि वो कानूनी नुकात भी जाहिर है बता सकते हैं, बहुत कुछ तो सामने रिपोर्ट में आ चुका है। लेकिन आज वजीर आजम ने शहबाज शरीफ साहब का भी जिक्र किया है, नून लीग का रादर, जिसमें उन्होंने फॉरेन फंडिंग के हवाले से कहा है कि अब वो इंतजार कर रहे हैं, और पहले भी ट्वीट कर चुके हैं, वो मुंतजर हैं कि आपकी जमात का और पीपल्स पार्टी का भी स्क्रूटनी कमेटी सब कुछ दिखाए और आप लोगों की भी सारी रसीदें आए। बात ये है कि अब ये रंगे हाथों चोरी करते हुए पकड़े गए जो इन्होंने अवाम का पैसा लूटा। सादा लोगों को जो है वो शौकत खानम हॉस्पिटल दिखा के अरबों रुपए उनसे बटोरे। ये तो वो चीजें हैं जो अभी तक नजर आई हैं। बहुत सारी इससे ज्यादा अमाउंट्स और चीजें हैं जो अभी खुफिया हैं, जो अभी डिस्क्लोज, जिन तक इलेक्शन कमीशन नहीं पहुंच सका, वो इससे भी ज्यादा है। मिसाल के तौर पर इमरान अहमद नियादी, इनकी जायदाद देख ले, इनके पीछे से वसाइल देख ले, इनकी बहन के अकाउंट से कितना पैसा बरामद हुआ था जिनको रेगुलराइज किया गया। फिर आप देख लें कि फिर उनको एनआरओ दिया गया। फिर अब ये जो अकाउंट्स पकड़े गए हैं इनसे भाई 1 अरब और कितने के हैं, और कितने पता नहीं 17 के 18 के पता नहीं, इससे ज्यादा 24 अकाउंट्स हैं जो के मतलब है इन्होंने वो शो ही नहीं किए थे, छुपाए हुए थे, जिनके बारे में स्टेट बैंक 53 नहीं, जिनके बारे में रिपोर्ट नहीं किया हुआ था स्टेट बैंक ने, जो मतलब है कि पकड़े हैं इनके अकाउंट्स। तो गुजारिश करने का मकसद ये है कि ये पाकिस्तान और एक क्रिकेट कंपनी, अच्छा मजे की बात देखें, इनके कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की बात करते हैं, तो चूंकि बात पैसों की हो रही, मैं इसलिए आपको इन चीजों की वजाहत कर रहा हूं। एक इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट दिया है, उधर मरी का जिक्र हो रहा था, गलियात में एक इनका स्पॉन्सर्ड है, उसने कोई होटल खोला है, उसको ठेका दे दिया, होटल बनाने का कॉन्ट्रैक्ट दे दिया है। फिर जो उस बोर्ड का चेयरमैन था वो मानी साहब थे, वो उनको देने वाला, मतलब है इमरान नियाजी का दोस्त ही कॉन्ट्रैक्ट देने वाला है, लेने वाला भी दोस्त है, डोनर भी दोस्त है। अली गौर साहब, क्योंकि ब्रेक लेनी है, क्या आप समझते हैं पार्टी फंडिंग केस इस वक्त, जैसे कि बैरिस्टर साहब ने कहा कि इस जमात के लिए मुश्किलात पैदा करेगा, ये जो भी रिपोर्ट सामने आई है स्क्रूटनी कमेटी की? मुश्किलात नहीं है, ये तो पार्टी चोरों की है, चोर पकड़े गए रंगे हाथों। अब आगे क्या करना है, सुप्रीम कोर्ट और इलेक्शन फैसला सुनाए और इनको घर चलता करें जहां से ये आए हैं। अच्छा। जो चोर दरवाजों के लेकिन अभी तक के जरिए पार्टी ने ममनुआ फंडिंग लिए, ये स्टैब्लिश करना ये अभी बाकी है। दिस इज जस्ट स्क्रूटनी कमेटी रिपोर्ट। देखें, फॉरेन फंडिंग है, फॉरेन फंडिंग बेसिकली आपने इंडिया से पैसे लिए, आपने यहूदियों से पैसे लिए, आप अकाउंट्स की डिटेल दें ना, आप उसको पब्लिश करें, ये इलेक्शन कमीशन भी पब्लिश करे, हम आपको बताते हैं कि अकाउंट का कहां से है। इन्होंने यहूदियों से पैसा लिया, इन्होंने इसराइल से पैसा लिया, इन्होंने इंडिया से पैसा लिया, इनडायरेक्टली लिया। यही वजह है कि आज आपने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान भी जो है वो इंडिया के और यहूदियों के आगे गिरवी रखवा दी है। पाकिस्तान में बचा क्या है? पाकिस्तान को तो इन्होंने बेच डाला, पाकिस्तान को चले मैं इसी पर मैं एक ब्रेक ले लेती हूँ, आखिर में बड़ा कम वक्त रह गया है, जिस पे जरा अब ऑपोजिशन अगर इतनी कड़ी तनकीद कर रही है हुकूमत पर और जो कुछ सोचे बैठी, उससे हुकूमत को किस हद तक घबराहट है। राइट आफ्टर दिस वन। वेलकम बैक। नदीम कुरैशी साहब एक दूसरे प्रोग्राम में उनको जाना था, इसलिए वो और नहीं रुक सके, लेकिन मैं आप दोनों मेहमानों से पूछना चाहूंगी, कड़ी तनकीद करते हैं बैरिस्टर साहब, आपकी जमात भी कर रही है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी कर रही है तहरीक इंसाफ पर, लेकिन बतौर ऑपोजिशन जाहिर है आप लोगों ने भी अपने वोटर्स के पास जाना है। क्या आप समझते हैं कि महज तनकीद से, चाहे वो आप महंगाई पे करते हों, किसी भी सानह को लेकर करें, लेकिन अमलन जो ऑपोजिशन का किरदार है जो पार्लियामेंट के अंदर होना चाहिए, वहां पर आप लोग भी दूर हैं इस सारे किरदार से। सो ये लॉन्ग मार्च करना 27 तारीख को, क्या आप समझते हैं इट विल पे ऑफ?
دیکھیں ہم نے تو حتی الامکان کوشش کی کہ پارلیمانی طریقے سے اپوزیشن کی جائے، لیکن اگر ایسا اسپیکر بٹھا دیا جائے جو بالکل ہی حکومتی اشاروں کے اوپر کام کرے اور قانون سازی کے بلز کو بلڈوز کیا جائے اور بدماشی کے ساتھ جوائنٹ سیشن بلا کے اور 222 بھی پورے نہ ارکان کیے جائیں اور خود حکومت کہے کہ ہمارے 221 ارکان ہیں اور اس قانون کو منظور کر لیا جائے، تو ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں رہتا۔ یہاں پہ کہیں نہ کہیں اگر 1 سال پہلے پی ڈی ایم کو توڑا نہ جاتا تو آج یہ حکومت موجود نہ ہوتی۔ آج ہم بھی لانگ مارچ کے لیے جا رہے ہیں بغیر استعفوں کے اور یہ بھی جا رہے ہیں بغیر استعفوں کے، تو اگر استعفے ضروری نہیں تھے لانگ مارچ کے لیے تو اس وقت یہ شرط رکھ کے اس حکومت کو 1 سال دینا اور اس کے ذریعے ملک کی بربادی کروانا، بیڑا غرق کروانا، جن لوگوں نے بھی، جن سیاسی اذہان نے بھی یہ غیر سیاسی حرکت کی ہے ان پہ تنقید بھی ہونی چاہیے اور انہیں خود احتسابی بھی کرنی چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر پی ڈی ایم نہ توڑا جاتا، ہم اکٹھے رہتے تو آج یہ حکومت موجود نہ ہوتی۔ آج آپ بھی تو استعفوں کے بغیر لانگ مارچ کر رہے ہیں، تو یہ استعفوں کی اتنی ضد کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ تو یہ سولو فلائٹ ہی لے رہی ہے پیپلز پارٹی 27 کو بیرسٹر صاحب، ویری کوئکلی، یا کہیں دیکھیں جی سولو فلائٹ نہیں ہے، ہمارے ساتھ عوام ہے، عوام کے طبقات ہیں، یہ پیپلز پارٹی کا لانگ مارچ نہیں ہے، یہ عوام کا لانگ مارچ ہے۔ اور اس میں بدترین مہنگائی سے، بدترین غربت اور دیگر جماعتوں کو کیا آن بورڈ لینے کی کوئی تجویز ہے؟ ہم بہت سی سیاسی جماعتوں کو آن بورڈ لے رہے ہیں اور لیں گے انشاءاللہ۔ اس میں حکومتی اتحادی جماعتیں بھی موجود ہیں، اس میں دوسری پولیٹیکل پارٹیز بھی موجود ہیں، اس میں سول سوسائٹی موجود ہے۔ جو بات آپ نے کہی ہے وہ بڑی معنی خیز ہے، علی گوہر صاحب اسی کا جواب دیجیے گا کہ اگر آج استعفوں کے بغیر آپ نے بھی مارچ کا اعلان کیا ہوا ہے تو یہ چیز اگر پہلے ہو جاتی تو جس حکومت کو آپ لوگ کڑی تنقید کا نشانہ بناتے ہیں تو پھر اس سے نجات کے لیے جو آپ لوگوں نے ایک پلان تیار کیا تھا اس پر عمل کیا جا سکتا تھا، بیرسٹر صاحب کہہ رہے ہیں، rather than like giving them so much time۔ گزارش یہ ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ میٹھا میٹھا ہاپ ہاپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو، یہ نہیں ہو سکتا کہ سندھ حکومت بھی بن جائے اور آپ حکومت کے خلاف احتجاج بھی کریں اور حکومت کو نکالنا بھی چاہتے ہوں اور سندھ حکومت بچانا بھی چاہتے ہوں، یہ سارے کام کٹھے نہیں ہو سکتے۔ تو آپ بھی کرتے ہیں۔ اب بیرسٹر صاحب آپ نے بات کی، میں نے آپ کی بات میں مداخلت کی ہے، اگر میری بات سننا چاہتے ہیں تو میں سن لے، نہیں تو میں چپ کر جاتا ہوں۔ نہیں چلیں جلدی کا وقت بہت کم ہے علی گوہر صاحب۔ دیکھیں میں تو وہی گزارش کر رہا ہوں، دیکھیں گزارش میں یہ کر رہا ہوں، اس چیز میں اس میں وزن یہ تھا کہ جتنی بھی پارٹیز پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پر اکٹھی ہوئی ہیں، اگر ساری کی ساری انکلوڈنگ پیپلز پارٹی، انکلوڈنگ نون لیگ، اگر ہم حکومت میں نہ صحیح، ہم سے اقتدار چھینا گیا صحیح، ان کو پیپلز پارٹی کو سندھ میں مل گیا، لیکن ہماری پنجاب میں بھی تو صوبائی کی سیٹیں تھیں، ہم تمام سیٹوں سے ہم اگر مل کے استعفیٰ دیں تو پھر حکومت قائم رکھنے کا کوئی جواب نہیں بچتا تھا۔ صرف اتنی سی بات تھی جس میں مولانا صاحب ڈی یو آئی بھی تھی، جس میں دیگر بھی پارٹیز تھی، اگر وہ دے دیتی تمام پارٹیز اس وقت استعفے تو بنتا تھا۔ اب پیپلز پارٹی تو الگ ہوگی پی ڈی ایم کے ٹی او آر سے، ظاہر ہے اب پی ڈی ایم کے اگر مولانا صاحب اور نون لیگ استعفے دے بھی دیتی ہے تو وہ وزن نہیں بننا تھا جو پیپلز پارٹی کے استعفوں کے ساتھ بننا تھا۔ آج ہم قومی اسمبلی کے اندر بھی آپ دیکھ لیں، پیپلز پارٹی اور ہم تمام لوگ متحد ہیں، مطلب ہے کہ اسمبلی کے اندر جو ہاؤس کے فلور کے اوپر جتنی بھی اپوزیشن ہوتی ہے وہ متحد ہے۔ سڑکوں پر بھی ہماری پالیسیز آج بھی مطلب ہے کہ وہ میٹنگ ہوئی ہے اپوزیشن کے تمام قائدین کی، جس میں بلاول صاحب، شہباز شریف صاحب، مولانا صاحب تمام ہیں۔ ایک حکمت عملی بننے جا رہی ہے سلیکٹڈ حکومت سے جان چھڑانے کے لیے، جس میں پیپلز پارٹی اور تمام پارٹیز جو ہیں وہ شانہ بشانہ چل رہی ہیں، اسٹریٹجیز ہیں۔ پیپلز پارٹی بھی اگر احتجاج کے لیے نکلی ہے تو اسی لیے نکلی ہے کہ یہ ایک نالائق حکومت ہے، یہ ایک سلیکٹڈ حکومت ہے۔ ٹھیک ہے چلیں، اب کس طرح سے اپوزیشن ساتھ مل کر چلتی ہے؟ جی بیرسٹر صاحب 10 seconds I have to، جی just 10 seconds۔ دیکھیں صرف علی گوہر صاحب اگر یہ چاہتے ہیں کہ استعفے ضروری ہیں تو پنجاب اسمبلی میں تو ہماری حیثیت نہیں ہے نا کچھ، ان کی ہے، یہ دیکھیں کتنی کامیابی ہوتی ہے۔ اگر ان کے استعفوں سے یہ حکومت جاتی ہے پنجاب کی تو ہم پھر مرکز میں بھی دے دیں گے، چیک تو کریں نا۔
صرف الزام در الزام نہ لگائیں. جہاں پہ فزیبل ہے استعفے دے کے دکھائیں پنجاب اسمبلی میں. نہیں سندھ اور پنجاب سے کٹھے دے دیتے ہیں. چلے میں آپ کی بات مان جاتا ہوں, آپ ایگری کریں, میں اپنی لیڈرشپ سے گزارش کر لیتا ہوں سندھ اور پنجاب سے کٹھے استعفے دے دیتے ہیں دونوں صوبوں سے. اچھا یہ تو دیکھیں علی گور صاحب, جب آپ ہمارے خلاف احتجاج کرتے تھے آپ کی بھی پنجاب حکومت تھی, آپ استعفیٰ نہیں دیتے تھے, لیکن آپ احتجاج کرتے تھے منارے پاکستان پہ. اپوزیشن یہ ایک بے مقصد قسم کا آرگیومنٹ ہے. بات وہی استعفوں پر آ کر اٹک جاتی ہے. اور میں آپ جتنا لائٹ I have to close the show. Thank you so much for joining us. انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.